इब्तदा है रब्बे जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, फैशन, अदब, आर्ट की बात आए तो इससे खूबसूरत और कोई कंट्री नहीं। इसने दुनिया को बहुत सी चीजें दी हैं। बैटरी, थर्मामीटर इजाद किए, दुनिया का सबसे पहला बैंक यहाँ बना। पिज्जा 2000 साल पहले नेपल्स में बनाया गया। ये काफ़ी के रसिया हैं। यहाँ बार्स की तरह बाकायदा काफ़ी शॉप्स मौजूद हैं। हर घर में काफ़ी मेकर ज़रूर मिलेगा। सालाना हर शख्स 4.25 किलो काफ़ी पी जाता है। ये नाश्ते में फ्रूट और बीज ज़रूर इस्तेमाल करते हैं। यहाँ हर तरफ जैतून और अंजीर के बागात नज़र आते हैं। हमारे यहाँ खाने के बाद मीठा खाते हैं, लेकिन ये खाना खाने के बाद सलाद खाते हैं। अगर आप दस्तरखान पर रोटी को उल्टा रख दें, बहुत बुरा मानते हैं। बहुत ज़्यादा मेहमान नवाज हैं। पैदल चलना एजाज समझते हैं। वॉक, जॉगिंग, कश्ती रानी हर शख्स की जिंदगी का हिस्सा है। ये शक्ल से जवान हकीकतन उम्र चोर हैं। ये लोग यूरोप के खूबसूरत और स्मार्ट ट्रेन लोग हैं। आप प्लम्बर हैं, इलेक्ट्रीशियन हैं, मेसन हैं या कारपेंटर, ये आपके लिए जन्नत है। यहाँ 1 यूरो में घर मिल जाता है। ट्रेवी फाउंटेन पर 1 मिलियन यूरो के सिक्के फेंक देते हैं। कितने ही लोगों का रोजगार का जरिया यही है। रोमियो और जूलियट वेरोना और मार्को पोलो वीनस में पैदा हुए। टेढ़ा मीनार पीसा में है। हम जिन्स परस्तों का शहर जिस पर लावा का अजाब आया था, पोम्पे यहीं पर वाक़ है। लेक कोमो पर लोग शादियां करते हैं। इसी पर भारतीय अदाकारा दीपिका पादुकोण की शादी हुई थी। 2023 के दौरान यहां 68 मिलियन टूरिस्ट ने विजिट किया। इट इज़ द वर्ल्ड 5th टूरिस्ट डेस्टिनेशन। इसलिए 6 करोड़ 11 लाख पॉपुलेशन के इस कंट्री के ज़र मुबादला के ज़खायर $2500 बिलियन। जी हाँ, 2500 बिलियन डॉलर। लेकिन सवाल ये है, क्या ये हमेशा से ऐसा था? जी नहीं। ये मुल्क चंद दहाइयाँ पहले तक सिसिलियन माफिया की जन्नत था। आप हॉलीवुड की पुरानी फिल्में देखें, विलन इटालियन होता था और यहाँ के लोग पेट का दोजख भरने के लिए जिस्म फरोशी, चोरी चकारी करने पर मजबूर थे। इसका अंदाजा इस बात से लगा दें, गुलकारा जूलिया मार्सिन ने शहर के एक चौराहे पर खड़ी होकर अपने जेरे जामा निकाल कर बोली, कितने के लोग हैं? लोगों ने $3000 बोली दे दी। हंसकर बोली, आप बेवकूफ़ हैं, मामूली कपड़े पर इतने पैसे खर्च करते हैं, मगर एक गरीब का पेट तुम लोग भर नहीं सकते। मुझे आप लोगों की इंसानियत पर सख्त शर्मिंदगी और अफसोस है। लेकिन फिर इसने अंगड़ाई ली और पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। कैसे? ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। स्पाइडर टीवी पर आने वालों को बैन विनोतो वशअत के शोखस जो भली करे आया, बखैर रागले, मरहबा, जी आयनो, खुश आमदीद और वेलकम। इटाली मेडिटेरियन सी के साथ साथ बसा एक यूरोपियन कंट्री है। इतालिया की सरहदें फ्रांस, स्लोवेनिया, ऑस्ट्रिया, स्विट्जरलैंड से मिलती है, जबकि इटली के दरमियान में सान मरीनो और वेटिकन सिटी की आज़ाद रियासतें हैं। ये कंट्री बुनियादी तौर पर मुल्क नहीं बल्कि दुनिया की 8वीं सबसे बड़ी माशी पावर है। अल्लाह की पनाह। 3,01,340 स्क्वायर किलोमीटर के कंट्री के मालियाती ज़खायर $2.48 ट्रिलियन हैं और GDP पर कैपिटा $42,000 है। इटालियन मजाज की बाज आदतें, बाज चीजें हैरान कुन भी हैं और काबिल तकलीफ भी। मसलन ये लोग सफाई को पूरा ईमान समझते हैं। पहाड़ों की चोटियों तक डस्टबिन और कचरा घर बने हैं। खुराक और अद्वियात में मिलावट नहीं करते। लोग एक्सपायरी डेट के बाद खुराक की कोई चीज फरोख्त नहीं करते। ये मुर्गी हो या बकरा, मिज़बा खाने में ज़बा करते हैं। शहरियों को इसका खून नजर आता है और ना ही ओजड़ी। तनूर पर चले जाओ या कसाब की दुकान पर, वहाँ मक्खियाँ नजर नहीं आती। ऑफिस टाइम अगर 9 बजे से 5 है तो ये 8:45 दफ्तर पहुंचते हैं। लैपटॉप ऑन करते हैं और 9 बजे काम स्टार्ट कर देते हैं। अपने लंच के बर्तन खुद साफ करते हैं। कमोड तक साफ करके बाहर निकलते हैं। 5 बजे के बाद अपनी चीजें समेटते हैं, डेस्क साफ करते हैं, लाइट्स ऑफ करते हैं, फिर दफ्तर से बाहर निकलते हैं। ये लोग बिजनेस माइंडेड हैं। इनकी मॉडर्न लिविंग कारोबार है। कारोबार को नौकरी पर फोकियत देते हैं। ये कारोबार का कोई मौका जाया नहीं करते। बेटी बाप के साथ और दादा पोती के साथ कारोबार करता है। ये मजाज इटालियन की कामयाबी का पहला गुर है। ये लोग किसी की पीठ पीछे बात करने की बजाय किताबें पढ़ने का मशवरा देते हैं। ये लोग दूसरों के घरों में नहीं रहते। ये दूसरों को घरों में ठहराना भी पसंद नहीं करते। ये यूरोप का वाहिद मुल्क है जिसकी 75% आबादी अपने घरों की मालिक है। ये घर पेइंग होम, गेस्ट हाउसेज
और छोटे होटल हैं। ये घर का एक्स्ट्रा कमरा रेंट पर देते हैं। ये इनकी आमदनी का जरिया भी बन जाता है और बढ़ापे की तफरीह भी। और इन पेइंग होम में दुनिया भर की सहूलतें मौजूद होती हैं, किराया भी ज्यादा नहीं होता। आप अगर यूरोप के छोटे होटल और रेस्टोरेंट बंद कर दें तो पूरे यूरोप की मईशत दम तोड़ जाएगी, क्योंकि ये दोनों यूरोप की सबसे बड़ी इंडस्ट्री हैं। पूरे मुल्क में फ्लाइट्स, बहरी जहाज, कश्तियां और हेलीकॉप्टर चलते हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट साफ सुथरी, रवां और आसान है। पूरा शहर मेट्रो ट्रेन से मुंसलिक है। हीटिंग सिस्टम के बगैर कोई इमारत नहीं बन सकती, चुनाचे सर्दियां इनके लिए खेल की हैसियत रखती हैं। हर शख्स को पैसे कमाने का गुर आता है। इस मुल्क में $10 से लेकर कई मिलियन डॉलर की अशिया बनती और बिकती हैं। ये लग्जरी फैशन के कारोबार में आए। गुची, वेलेंटिनो, डोल्चे गबाना, परादा, अरमानी, वसाची जैसे ब्रांड शाही खानदानों के लिए एजाज बन गए। ये बैंकिंग सेक्टर में आए और पूरी दुनिया के आमरों और करप्ट अमायदीन की दौलत खींच ली। ये गाड़ियां बनाने लगे तो दुनिया की महंगी तरीन गाड़ियां लंबोर्गिनी, फरारी, मेजराती, डुकाटी, अल्फा रोमियो, फियाट, पगानी जैसी सुपर लग्जरी गाड़ियां बना डाली। ये फूड इंडस्ट्री में आए। नोटेला, डी चिको, लवाजा, फरेरो रोशे, बर्तोली जैसी कंपनियां चॉकलेट, कॉफ़ी, मक्खन, पनीर, पास्ता और दूध और जायके का मयार बन गई। इसीलिए इटली में रोज़ाना 20 नए रेस्टोरेंट और 10 दर्जन कंपनियां खुलती हैं। रोज़ाना कोई आलमी फंक्शन होता है, किसी जगह आर्ट मेला लगता है। ज़मीन कम है, लिहाजा ये फैक्ट्रियां भी मॉल्स की तरह हॉरिजॉन्टल बनाते हैं। फिएट का प्लांट भी शिप की तरह है और ये किसी भी जाविये से फैक्ट्री दिखाई नहीं देता। ये लोग 3 चीजें बेच रहे हैं, अमन, ईमानदारी और सिस्टम। ये वो 3 नेमतें हैं जिनकी पूरी दुनिया को जरूरत है। लिहाजा दुनिया भर के कारोबारी अदारे आकर इटली में चंद मिनट में अपनी कंपनी खड़ी कर सकते हैं। सिस्टम की हालत ये है, आप किसी भी दफ्तर में चले जाएं, लोग आगे बढ़कर आपका इस्तकबाल करेंगे। तालीम का बजट दफाई बजट से ज्यादा है। क्यों? क्योंकि ये समझते हैं बच्चे कौम का असल दिफा होते हैं। इटली में हर शख्स का एक फैमिली डॉक्टर होता है, बच्चा अमीर हो या गरीब, पैदा अस्पताल में होता है। बच्चे के वालदैन को पूरी तनख्वाह के साथ छुट्टी भी मिलती है। डॉक्टर वालदैन को समझाते हैं, आप बच्चे को मुस्तकबिल में जो बनाना चाहते हैं, ये बच्चा अब 2 साल में बन जाएगा। आप दूसरों का शुक्रिया अदा करें, यह खुद ब खुद शुक्रगुजार बन जाएगा। यहीं से सिस्टम काम करना शुरू करता है। और ये वो इटालियन मजाज है जिसने इटली को समाजी पैराडाइज बना दिया है। आज से कई दहाइयां पहले इटली भी इसी सूरत हाल का शिकार था जिससे आजकल हम गुजर रहे हैं। इटली के समाजी माहिरीन ने अंदाजा लगाया, छुट्टियां और सियाहत 2 ऐसी सरगर्मियां हैं जो इंसान के तने हुए आसाब को नॉर्मल कर देती हैं। इटली में लोग जुमा और हफ्ता की शाम वीकेंड बनाते हैं। ये अतवार के दिन लेट जागते हैं, घर के काम करते हैं, कपड़े धोते हैं, घरों की सफाई करते हैं। ये हर साल जुलाई के महीने में पूरे खानदान के साथ छुट्टियां गुजारते हैं। ये पहाड़ों पर चले जाते हैं, गर्म साहिलों पर डेरे डाल लेते हैं या फिर तारीखी शहरों मुल्कों का रुख करते हैं। पूरा महीना मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल नहीं करते, ईमेल का जवाब नहीं देते। ये आर्जी नकल मकानी $200 बिलियन की नई माशी सरगर्मियों को जन्म देती है। अगर कोई मुलाजिम ये शिकायत कर दे, मेरे फलां बॉस की वजह से मेरी छुट्टियां खराब हो गईं, तो अदालत बॉस को जेल भिजवा देती है। छुट्टियों के दौरान मोबाइल बंद हो जाते हैं और ये खुले भी हों तो भी लोग दूसरों के मोबाइल पर फ़ोन नहीं करते। राब्ता अगर नागुज़ीर हो तो ये ज़्यादा से ज़्यादा SMS कर देते हैं। आपने मार्को पोलो का नाम सुना होगा। इसका चचा और वालिद ताजिर थे। ये 1260 में सफ़र पर रवाना हुए और 9 बरस बाद वापस आए। मार्को पोलो ने सफ़र की दास्तानें सुनी तो इसे भी दुनिया घूमने का शौक हुआ। बाद इज़ा ये शख्स पूरी दुनिया में वीनस की निशानी बन गया। वीनस आज अपने पानी की गलियों, गंडोलों से इतना नहीं पहचाना जाता जितना ये मार्को पोलो की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है। वीनस इटली का खूबसूरत और तिलिस्माती शहर है। ये शहर सदियों से पानी में डूबा हुआ है, जिसको पुलों का शहर भी कहा जाता है। नहरें शहर की गलियां हैं और मोटर बोट्स और गंडोले, अवामी सवारियां। शहर में गाड़ियां नहीं, कश्तियां चलती हैं। डॉक से लेकर खाम माल तक हर शय कश्तियों पर ट्रांसपोर्ट की जाती है। दुनिया की नायाब तरीन फ्लोटिंग लाइब्रेरी भी इसी शहर में है। कुछ गलियां इस कदर तंग हैं, एक तरफ से औरत आ रही हो, दूसरी जानिब से मर्द, तो दरमियान में सिर्फ नका की गुंजाइश बचती है। वीनस में सिग्नल फ्री रेस्टोरेंट हैं जहां आप खाने के दौरान मोबाइल नहीं इस्तेमाल कर सकते।
انڈسٹری کا اطالوی ماڈل دلچسپ بھی ہے اور کارآمد بھی۔ اطالوی حکومت نے بڑے شہروں کے گرد آباد دیہات کو انڈسٹریل زون میں تبدیل کر دیا۔ دیہات میں انڈسٹری لگی اور اس انڈسٹری کی وجہ سے پورے علاقے کی ہیئت تبدیل ہو گئی۔ گاؤں شہر بن گئے، وہاں سڑکیں بنی، ریلوے کی پٹری بچھی، شاپنگ سینٹر بنے اور اسپتال اور سکول قائم ہوئے۔ یہ دیہات آج صرف کہنے کی حد تک گاؤں ہیں، جبکہ حقیقت میں یہ پورے شہر ہیں۔ دنیا کی قدیم ترین کمپنیاں وینس سے تعلق رکھتی ہیں۔ کرسٹل کی اشیاء بنانے والی ایک فرم حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب تبلیغ شروع کی تھی اس وقت سے قائم ہے۔ دوسری فرم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے 2 سال قبل بنی۔ یہ فرم آج تک سلامت ہے۔ ہر ملک کا ایک شہر اس کی جان ہوتا ہے۔ ملان شہر اٹلی کی جان ہے اور ملان فیشن اور کاروبار میں اہم مقام رکھتا ہے اور اٹلی کا بزنس کیپٹل ہے۔ اٹلی کی معیشت کا دار و مدار اس شہر پر ہے۔ یہاں سب سے زیادہ کمپنیاں ہیں اور کام کے مواقع بھی سب سے زیادہ ہیں۔ اس میں 2000 فیکٹریاں ہیں۔ یہ فیکٹریاں دیہات میں قائم ہیں۔ کنالی مردانہ سوٹ میں دنیا کا دوسرا بڑا برانڈ ہے۔ کنالی فیملی نے 1934 میں قائم کیا۔ آج خاندان کی تیسری نسل اسی کاروبار سے وابستہ ہے۔ کنالی کی فیکٹری اور آؤٹ لیٹ سوویکو گاؤں میں ہے۔ یہ پورا گاؤں کنالی سے منسلک ہے۔ بریشیا ملان سے 45 منٹ کی ڈرائیو پر واقع ہے۔ یہ اٹلی کا سٹیل سٹی ہے۔ شہر سے باہر لوہے اور مختلف دھاتوں کے درجنوں کارخانے اور سٹیل ملز ہیں۔ آپ کو یہاں دور دور تک کارخانے دکھائی دیتے ہیں۔ 28,000 پاکستانی صرف بریشیا میں رہتے ہیں۔ اٹلی میں پاکستانیوں کی کل تعداد 2 لاکھ کے قریب ہے۔ یہ اٹلی میں سیٹل لائف گزار رہے ہیں۔ یہ پاکستانی الیکشنوں میں اپنا حصہ ڈالنا چاہتے ہیں لیکن اپنا ملک ہی اسے ووٹ کا حق نہیں دیتا۔ اطالیہ یورپی یونین کے بانی ممالک میں شامل ہے۔ اٹلی کا دارالحکومت روم ہے۔ نظام حکومت پارلیمانی جمہوریہ ہے۔ ملک کا سب سے بڑا مذہب رومن کیتھولک ہے۔ مسلمان 5% تک پہنچ چکے ہیں، یعنی اس وقت 30 لاکھ سے زائد مسلمان اٹلی میں آباد ہیں اور سرکاری زبان اٹالین ہے۔ 8 صدی قبل مسیح ایک اطالوی قبیلے نے رومی مملکت کی بنیاد رکھی۔ دنیا کی بہت بڑی سلطنت کہلاتی تھی۔ اب یہ سکڑتے سکڑتے اٹلی کے دارالحکومت تک محدود ہو کے رہ گیا ہے۔ رومی سلطنت کے زوال کے بارے میں تاریخ دان ایڈون گبن لکھتا ہے، اداروں کی سیاست میں بے جا مداخلت، اپنی مرضی کے حکمرانوں کو منتخب کرانے، رومی شہنشاہوں کے یکے بعد دیگرے قتل کی وجہ سے یہ سلطنت سکڑتی چلی گئی۔ رومی سلطنت کی سیاست دھوکے اور سازشوں سے بھرپور تھی، لیکن مہارانی والیریا میسالینیا جیسی بدنام زمانہ کی شہرت نمایاں ہے۔ اس نے اقتدار سے چمٹے رہنے اور سب سے بڑھ کر اس کی جنسی بھوک کے لیے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ رومن مصنفین کے مطابق جیسے ہی میسالینیا کا شوہر سو جاتا، وہ اپنی شناخت چھپانے کے لیے ایک سنہری بالوں والی وگ کے ساتھ محل سے نکل کر ایک کوٹھے پر چلی جاتی۔ میسالینیا نے انتہائی پیشہ ور طوائفوں کے ساتھ مقابلہ کر کے یہ دکھایا کہ 24 گھنٹوں میں وہ سب سے زیادہ یعنی 25 مردوں کے ساتھ سو سکتی ہے۔ میسالینیا کی موت کے بعد وہ مذمت اور لعنت کی علامت بن گئی۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ رومی معاشرہ ذہنی طور پر بنجر ہو گیا اور اس کی افواج اس قابل نہ رہیں کہ وہ باربیرین کا مقابلہ کر سکتی۔ چنانچہ 410 عیسوی میں وازوگوت روم پر قابض ہوئے اور مغربی رومی امپائر کا خاتمہ ہو گیا۔ ویرونا اٹلی کا چھوٹا سا خوبصورت شہر ہے۔ یہ شہر ملان سے 1.5 گھنٹے کی ڈرائیو پر ہے۔ ویرونا سرخ سنگ مرمر اور رومیو جولیٹ کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ ویرونا شہر میں 2 بڑے خاندان رہتے تھے۔ یہ دونوں خاندان ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے۔ جولیٹ کیپولٹ فیملی کی خوبصورت لڑکی تھی اور رومیو مانتنگ خاندان سے تعلق رکھتا تھا۔ رومیو ایک دن رقص کی محفل میں جا پہنچا۔ رقص کے دوران دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور دل دے بیٹھے۔ جولیٹ کے والد نے اس کی شادی کاؤنٹ پیرس سے طے کر دی۔ اس نے دوا کھا لی۔ وہ 40 گھنٹے کے لیے بے ہوش ہو گئی اور جولیٹ کے مرنے کی خبر پھیلی۔ خاندان نے اس کی آخری رسومات ادا کر دیں۔ رومیو جولیٹ کی لاش کے قریب پہنچا اور خودکشی کر لی۔ جولیٹ کو ہوش آیا، اس نے آنکھ کھولی، رومیو کی لاش دیکھی، خنجر سینے میں اتارا اور وہ خود بھی مر گئی۔ یہ عام سی داستان تھی جس پر آج تک سینکڑوں ناول، افسانے، کہانیاں اور ڈرامے لکھے گئے۔ 1559 میں شیکسپیئر تک یہ ناول پہنچا۔ وہ کہانی سے متاثر ہوا۔ ملکہ الزبتھ کو سٹوری پسند آ گئی۔ یہ ڈرامہ 1596 میں لندن میں پہلی بار کھیلا گیا اور عام سی کہانی محبت کی عظیم داستان بن گئی۔ ورونا شہر میں جولیٹ کی گلی، مکان اور اس کی بالکونی آج بھی موجود ہے۔ دنیا بھر سے کروڑوں لوگ ہر سال یہاں آتے ہیں۔ محترم ناظرین کرام،
جدید دنیا کے 7 تعمیراتی عجائبات عالم میں سے ایک کولوسیوم دنیا بھر میں روم کی پہچان مانا جاتا ہے۔ یہ اکھاڑا 80 بعد از مسیح میں رومن بادشاہ ٹائٹس نے تعمیر کرایا تھا، جس میں غلاموں کو لڑایا جاتا تھا اور انہیں گلیڈیٹر کہا جاتا تھا۔ لیننگ ٹاور آف پیسا، پیسا کا جھکا ہوا ٹاور اٹلی کے شہر بولونیا میں واقع ہے۔ در حقیقت یہ 1 گھنٹہ گھر تھا۔ اس عجوبے کی 294 سیڑھیاں، 8 منزلیں، 47 میٹر یا 154 فٹ ہائٹ ہے۔ یہ 12ویں صدی میں تعمیر کیا گیا تھا۔ 5 ڈگری کے زاویے پر جھکا ہوا ہے، جو وقت کے ساتھ ساتھ مزید جھکتا جا رہا ہے۔ Il Gallo Lungo اٹلی کے ایمفلی ساحل پر ایک خوبصورت جزیرہ ہے جس کی شکل ڈولفن کی ہے۔ پالوانوا اٹلی کا یہ قصبہ اپنے ڈیزائن کے اعتبار سے بالکل ہی منفرد ہے۔ اس کو ایک ستارے کی طرز پر بنایا گیا ہے۔ جنیوا ایئرپورٹ کا رن وے سمندر کے اوپر بنایا گیا ہے۔ فلورنس مونالیزا کی مشہور پینٹنگ بنانے والے لیونارڈو ڈانچی کا شہر ہے۔ اسی وجہ سے فلورنس شہر کو کلاسیکی اور ماڈرن آرٹ کا گھر کہا جاتا ہے۔ سسلین مافیا آخر ہے کیا چیز؟ سسلی یا سکلیا شمالی افریقہ اور اٹلی کے درمیان بحیرہ روم کا سب سے بڑا جزیرہ ہے اور آبادی 50 لاکھ ہے۔ عرب مسلمانوں نے 827 میں سکلیا کو فتح کر لیا، پالرمو کو اپنا دارالحکومت بنایا، جو آج تک سسلی کا دارالحکومت ہے۔ سکلیا میں مسلمانوں نے 250 سال حکومت کی ہے۔ مسجد قرطبہ پر قبضے سے 12 سال پہلے یہاں سے صلیبیوں نے مسلمانوں کو نکال دیا۔ علامہ اقبال نے اس کا ذکر ان الفاظ میں کیا ہے: آہ اے سسلی، سمندر کی ہے تجھ سے آبرو، رہنما کی طرح اس پانی کے صحرا میں ہے تو۔ 18ویں صدی میں سمندری مسافر سکربی بیماری سے مرنے لگے۔ ڈاکٹروں نے بتایا لیمو اس بیماری سے نجات دلاتا ہے۔ راتوں رات لیمو سونے کے بھاؤ بکنے لگے۔ کسانوں میں دولت کی ریل پیل ہو گئی۔ جلد ہی چوکیداروں نے ان کی حفاظت کی پیشکش کر دی، چاہے انہیں ضرورت تھی یا نہیں۔ اس طرح یعنی مافیا کا جنم ہوا اور دیکھتے ہی دیکھتے سسلی خوف کی علامت بن گیا۔ انہوں نے بیوروکریسی، آرمی، پولیس اور یہاں تک کہ خفیہ ایجنسیوں میں بھی اپنے لوگ بھرتی کرنے شروع کر دیے۔ مافیا سرکاری کرپشن میں ماہر ہو گیا، یہاں تک کہ کیتھولک چرچ بھی ان کی سپورٹ کرتے تھے۔ اگر وہ خدمات لینے سے انکار کر دیتے تو ان کی جائیداد پر قبضہ کر لیتے، ہر ٹھیکے میں سے بھتہ وصول کرتے۔ 1980 کی دہائی میں اس کی کمان توتورینا کو دے دی گئی۔ اس کے آنے کے بعد جمہوری سسلین مافیا ڈکٹیٹر سسلین مافیا میں بدل گیا۔ سسلی میں اٹلی کی کمیونسٹ پارٹی کے سیکرٹری پیولا تورے نے ان کے خلاف نیا قانون متعارف کرایا۔ سسلین مافیا نے 30 اپریل 1982 کو اسے قتل کر دیا اور جنرل کارلو البرٹو دیلا کو بیوی اور ڈرائیور سمیت 3 ستمبر 1982 کو قتل کر دیا، اور حکومت نے میکسی ٹرائل کے نام سے دنیا کا سب سے بڑا ٹرائل شروع کیا۔ یہ ٹرائل 10 فروری 1986 کو شروع ہوا۔ جج جووانی فالکن کو بیوی اور 3 پولیس افسروں سمیت قتل کر دیا گیا۔ اس کے بعد جو جج کیس سنتا اسے مار دیا جاتا۔ برسوں بعد پہلی مرتبہ سسلین مافیا کا نام میڈیا، عدالتوں، چوک چوراہوں، دفتروں اور ڈرائنگ روم میں سر عام لیا جانے لگا، اور 15 جنوری 1993 کو توتورینا کو گرفتار کر لیا گیا اور 1998 میں اس کی موت تک 26 مرتبہ عمر قید کی سزا سنا دی گئی، اور اس کے بعد سسلین مافیا دوبارہ سر نہیں اٹھا سکا۔ محترم ناظرین کرام، قوموں کی تباہی کی بڑی وجہ کرپشن ہوتی ہے۔ آپ اگر کسی معاشرے کو غریب بنانا چاہتے ہیں تو آپ وہاں کرپشن کا کلچر پروان چڑھا دیں۔ دنیا کی امیر ترین سوسائٹی بیکاری بن جائے گی۔ سسلی کی مقامی میونسپلٹیز نے پرانی جائیدادوں کو صرف 1 یورو میں فروخت کرنا شروع کر دیا ہے۔ شرط یہ رکھی گئی ہے کہ گھر خریدنے والے شخص کو 3 سالوں کے دوران اپنے گھر کی رینوویشن پر 15,000 یورو کی رقم خرچ کرنی ہوگی۔ یہ گھر خرید کر ریزیڈنسی بھی مل جاتی ہے۔ 2024 کی درجہ بندی کے مطابق دنیا کے طاقتور ترین پاسپورٹ میں سے ایک ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اسے لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں بتائیں آپ کس کنٹری کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں۔